मुगल सल्तनत की गिनती भारत के इतिहास की सबसे ताकतवर और सबसे लंबे वक्त तक राज करने वाली सल्तनतों में की जाती है, और हम सब लोग ये बात भी अच्छी तरह से जानते हैं कि मुगल सल्तनत की बुनियाद 1526 में ज़हीरुद्दीन मोहम्मद बाबर ने रखी थी। लेकिन दोस्तों, आप लोगों को जानकर शायद हैरानी होगी कि जब 1526 में बाबर हमारे देश भारत को फतह करने के लिए आया था तो उसके पास सिर्फ और सिर्फ 13 से 15 हजार की फौज ही मौजूद थी, जबकि उसके मुकाबले में उसके दुश्मन यानी इब्राहिम लोदी के पास लगभग 1 लाख की फौज मौजूद थी। लेकिन उसके बावजूद भी ज़हीरुद्दीन बाबर ने इतनी कम फौज की मदद से इब्राहिम लोदी को बड़ी आसानी के साथ हरा दिया था। न सिर्फ इब्राहिम लोदी बल्कि उसके अलावा भी भारत के कई बड़े बड़े राजाओं महाराजाओं को बाबर ने कुछ वक्त के अंदर ही बड़ी आसानी के साथ अपने रास्ते से हटा दिया था। लेकिन दोस्तों, अब सवाल ये है कि आखिर ये सब कुछ मुमकिन कैसे हो पाया था। आखिर बाबर ने इतनी छोटी सी फौज की मदद से भारत की इतनी बड़ी बड़ी फौजों को कैसे हरा दिया था, और कैसे बाबर ने एक ऐसी सल्तनत की बुनियाद भी रख डाली थी कि जिसने हमारे देश भारत पर अगले 300 साल से भी ज्यादा राज किया था। तो दोस्तों, सबसे पहले तो हम आपको ये बताते चलें कि 1526 में होने वाली पानीपत की जंग ने न सिर्फ हम लोगों को बल्कि उस दौर में भी पूरी दुनिया को हैरान कर दिया था, क्योंकि इस जंग में जहां एक तरफ 1 लाख की फौज मौजूद थी तो वहीं दूसरी तरफ सिर्फ और सिर्फ लगभग 13 से 15 हजार की ही फौज मौजूद थी। लेकिन उसके बावजूद भी इस जंग में जीत उस फौज को मिली थी कि जिसमें सिर्फ 13 से 15 हजार ही सिपाही मौजूद थे। दोस्तों, कम सिपाही होने के बावजूद भी बाबर ने इस जंग को कैसे जीत लिया था, इसके पीछे इतिहासकार कई अलग अलग वजह बताते हैं। एक वजह तो ये थी कि क्योंकि ज़हीरुद्दीन बाबर इब्राहिम लोदी के मुकाबले में बहुत ज्यादा काबिल और होशियार सिपहसालार था, क्योंकि ज़हीरुद्दीन बाबर 12 साल की उम्र से ही कई अलग अलग जंगें लड़ता आ रहा था, जिसकी वजह से वो जंगी मामलात में बहुत ज्यादा होशियार और तजर्बेकार हो चुका था, और वो जानता था कि जंग में किस वक्त पर कौन सी रणनीति बनाना चाहिए। वहीं उसके मुकाबले में इब्राहिम लोदी जंग के मामले में ज्यादा तजर्बेकार इंसान नहीं माना जाता था। ज़हीरुद्दीन बाबर कितना होशियार और तजर्बेकार फौजी सिपहसालार था, इस बात का अंदाजा आप लोग सिर्फ और सिर्फ इस बात से भी लगा सकते हैं कि ज़हीरुद्दीन बाबर की सिपहसालारी की तारीफ ऐतिहासिक किताबों में उन लोगों ने भी की है कि जो लोग ज़हीरुद्दीन बाबर को बुरा कहते हैं। यानी उन लोगों का भी ये मानना है कि ज़हीरुद्दीन बाबर भले ही एक बुरा इंसान हो, लेकिन जंगी मामलात में उस दौर में भारत में कोई भी ऐसा इंसान नहीं था कि जो उसको टक्कर दे सके। यही वजह थी कि एक एक करके उसने भारत के सारे राजाओं महाराजाओं को हराना शुरू कर दिया था। इसके अलावा एक वजह ये भी बताई जाती है कि क्योंकि ज़हीरुद्दीन बाबर के पास जो 13 से 15 हजार की फौज मौजूद थी वो अच्छी तरह से ट्रेनिंग ली हुई थी, और इससे पहले ज़हीरुद्दीन बाबर के साथ वो और भी कई जंगों में हिस्सा ले चुकी थी, और वो जानती थी कि कौन से वक्त पर किस तरह से लड़ना चाहिए। वहीं दूसरी तरफ इब्राहिम लोदी के पास जो 1 लाख की फौज मौजूद थी वो एक ऐसी फौज थी कि जिसको कहीं पर भी कोई ट्रेनिंग नहीं दी गई थी, बल्कि इब्राहिम लोदी ने तो अपनी सल्तनत में रहने वाले अलग अलग इलाके के लोगों को इकट्ठा करके अपनी एक बड़ी फौज तैयार कर दी थी, जिसको जंगी मामलात में कोई भी तजर्बा नहीं हुआ करता था। यही वजह रही कि पानीपत के मैदान में इब्राहिम लोदी की ये आलीशान फौज बाबर की सिर्फ 13 से 15 हजार की फौज का भी मुकाबला न कर सकी थी। इसके अलावा भी दोस्तों, इस जंग में बाबर के जीतने के पीछे कई बड़ी वजह बताई जाती हैं, लेकिन इन सारे रीजंस के अलावा जो सबसे बड़ा रीजन था वो था बाबर का वो हथियार कि जो वो तुर्की की सल्तनत यानी सल्तनत उस्मानिया से लेकर आया था।
ایک ایسا ہتھیار کہ جس نے بھارت میں رہنے والی بڑی سے بڑی طاقتوں کے بھی ہوش اڑا دیے تھے، اور ہر کوئی یہ سوچنے پر مجبور ہو گیا تھا کہ آخر بابر کے اس خطرناک ہتھیار کا مقابلہ کیسے کیا جائے، اور آخرکار کوئی بھی انسان اس خطرناک ہتھیار کا مقابلہ نہیں کر سکا تھا، جس کی وجہ سے بڑی تیزی کے ساتھ بابر نے بھارت کو جیتنا شروع کر دیا تھا۔ دوستو، اپنے والد کے انتقال ہو جانے کے بعد اپنی شروع عمر کے دور میں جب بابر ازبکستان کے علاقے میں اسٹرگل کر رہا تھا، تو اس دور میں سلطنت عثمانیہ کے تخت پر سلطان سلیم اول بیٹھے ہوئے تھے۔ وہی سلطان سلیم اول کہ جن کو سلطنت عثمانیہ کے سب سے طاقتور سلطانوں میں گنا جاتا ہے۔ اتہاسکاروں کی مانے تو شروع میں تو سلطنت عثمانیہ سے ظہیر الدین بابر کے رشتے بہت زیادہ خراب ہوا کرتے تھے، لیکن جب دھیرے دھیرے سلطان سلیم اول نے ظہیر الدین بابر کی بہادری کے قصے سنے اور اس بات کو جانا کہ ظہیر الدین بابر اتنا کم عمر ہونے کے باوجود بھی اتنا زیادہ ہوشیار اور تجربے کار ہے، تو ان کو یہ محسوس ہوا کہ کہیں ظہیر الدین بابر جیسا طاقتور انسان اندرونی طور پر میرے سب سے بڑے دشمن یعنی صفوی سلطنت سے ہاتھ نہ ملا لے۔ اسی لیے سلطان سلیم اول نے ظہیر الدین بابر کی طرف دوستی کا ہاتھ بڑھایا، اور اس دوستی کو ظہیر الدین بابر نے بھی بڑی خوشی خوشی قبول کیا۔ اس دوستی کے بدلے میں سلطان سلیم اول نے تحفے کے طور پر ظہیر الدین بابر کو اپنی فوج کا وہ ہتھیار دیا کہ جو اس دور میں سلطنت عثمانیہ کا سب سے طاقتور ہتھیار مانا جاتا تھا، اور وہ ہتھیار تھا عثمانی ترکوں کی مشہور توپیں۔ کیونکہ دوستو، اس دور میں پوری دنیا یہ بات اچھی طرح سے جانتی تھی کہ سلطنت عثمانیہ کی فوج کا سب سے خطرناک اور سب سے طاقتور ہتھیار اس کی توپیں ہیں۔ اس دور میں کوئی بھی سلطنت ایسی توپیں نہیں بنایا کرتی تھی کہ جس طرح کی توپیں سلطنت عثمانیہ میں بنائی جاتی تھی۔ سلطان سلیم اول نے ظہیر الدین بابر کو نہ صرف اپنی خطرناک توپیں دی تھی، بلکہ ساتھ ہی ساتھ دو مشہور ایسے فوجی کمانڈر بھی دیے تھے کہ جو ان توپوں کو بڑی اچھی طرح سے چلایا کرتے تھے۔ ان دونوں میں سے ایک کا نام تو استاد علی تھا اور دوسرے کا نام مصطفیٰ رومی تھا۔ لہٰذا ظہیر الدین بابر پانی پت کی پہلی لڑائی میں ابراہیم لودھی کی 1 لاکھ کی فوج کے خلاف اپنی چھوٹی سی فوج کے ساتھ ان ساری توپوں کو لے کر اترا تھا۔ ان ساری توپوں کے ساتھ ساتھ اس جنگ میں ظہیر الدین بابر کے پاس وہ 2 فوجی کمانڈر بھی موجود تھے کہ جو ان توپوں کو بڑی ہوشیاری کے ساتھ چلایا کرتے تھے، اور یقیناً وہی ہوا کہ جو ظہیر الدین بابر پہلے سے سوچ کر آیا تھا۔ جب بابر نے اپنی توپوں کو چلانے کا آرڈر جاری کیا تو ابراہیم لودھی کی فوج کے ہوش اڑ گئے، کیونکہ بھارت کے لوگوں نے تو اس سے پہلے کبھی بھی اس طرح کا کوئی بھی ہتھیار نہیں دیکھا تھا۔ یہ بھارت میں پہلا ایسا موقع تھا کہ جب کسی جنگ میں توپوں کا استعمال کیا جا رہا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ ابراہیم لودھی کی فوج میں بھگدڑ مچ گئی اور کچھ سپاہی تو بنا لڑے ہی آواز کی گرج سے الٹے بھاگنے لگے۔ لیکن دوستو، ان تمام چیزوں کے باوجود بھی ظہیر الدین بابر کی توپیں ابراہیم لودھی کی فوج کا شاید اتنا نقصان نہیں کر پاتی، کیونکہ اس دور میں توپوں کا نشانہ اتنا زیادہ سٹیک نہیں ہوا کرتا تھا۔ مگر بدقسمتی سے ہوا یہ کہ ابراہیم لودھی کی فوج کے وہ سینکڑوں ہاتھی کہ جو اس کی فوج کے سب سے بڑے ہتھیار مانے جاتے تھے، وہ اس نئی اور خطرناک آواز کو برداشت نہ کر سکے اور گھبرا کر جدھر منہ اٹھا ادھر کو بھاگنے لگے۔ دیکھتے ہی دیکھتے وہ وقت بھی آ گیا کہ ابراہیم لودھی کے وہ ہاتھی کہ جن کو وہ اس نیت کے ساتھ لایا تھا کہ میں ان ہاتھیوں کی مدد سے بابر کی چھوٹی سی فوج کو کچل ڈالوں گا، وہی ہاتھی اب توپوں کی آواز کی وجہ سے الٹا ابراہیم لودھی کی فوج پر ہی چڑھ دوڑے اور گھبرا کر پلٹنے کی وجہ سے اپنے ہی ہزاروں فوجیوں کو کچلتے چلے گئے۔ دیکھتے ہی دیکھتے ابراہیم لودھی کی آدھی فوج تو خود اس کے اپنے ہاتھیوں کے پیروں کے نیچے کچل کر ہی ختم ہو گئی تھی، اور بچی ہوئی آدھی فوج ایسی بھگدڑ کو دیکھ کر بھاگنے پر مجبور ہو گئی تھی، اور اس طرح سے ظہیر الدین بابر نے اس جنگ میں فتح حاصل کر لی تھی۔ صرف پانی پت کی لڑائی ہی نہیں بلکہ اس کے علاوہ بھی
1526 से लेकर 1530 तक ज़हीरुद्दीन बाबर ने भारत देश में जितनी भी जंगें लड़ी थी, सभी जंगों में जीत हासिल की थी और इन सारी ही जंगों में ज़हीरुद्दीन बाबर की इन तोपों का बहुत बड़ा रोल हुआ करता था। फिलहाल दोस्तों, आज की अपनी वीडियो को हम यहीं पर खत्म करते हैं। वीडियो पसंद आने पर न सिर्फ वीडियो को लाइक करें बल्कि अपने फ्रेंड्स के साथ भी जरूर शेयर करें और इसी तरह की नॉलेजेबल और हिस्टोरिकल वीडियोस हमेशा देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके साथ ही में बेल आइकन को भी